आज मेरी एक दोस्त से मेरी बात हो रही थी। उसने मुझे बताया कि वो घंटों-घंटों कंप्यूटर को खोल के ओपन करती है और फिर उसको देखती रहती है। वर्ड को देखती है, इधर-उधर पीपीटीज़ को देखती है, लेकिन उसे समझ नहीं आती। तब मैंने उससे कहा कि इसको ओपन करना या ऑन करना इनफ नहीं है। इसको सीखने के लिए एक स्किल और महारत की ज़रूरत होती है। और स्किल कैसे आती है? जब तक आप इसके अंदर जाते नहीं हो, जब तक उस काम के अंदर नहीं जाते तो आपको वो स्किल कैसे आएगी? तो वो स्किल तभी आएगी, भले आप वीडियो देखो, भले आप ट्यूटोरियल देखो, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपको कोई भी स्किल नहीं आ सकती। तो व्यूअर्स, आज हम उसी स्किल को करने को हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी इस वीडियो के बाद उस स्किल को करना नहीं छोड़ोगे, अपनी प्रैक्टिस को कायम रखोगे। Hi, I am Sophia Gilgil and welcome to all in my channel The Best Sophie. माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को हम लोग देख रहे थे। मेरी कंटिन्यू वीडियोस के अंदर हम लोग पढ़ रहे हैं कि वर्ड को किस तरह से मैनेज किया जाता है और कंप्यूटर के अंदर वर्ड को कैसे हम लोग लिखते हैं उस पर और उसको कैसे ओपन किया जाता है। और जो है इसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं आज होम टैब को। होम टैब क्या चीज़ है? टैब मैंने आपको बताया था, रिबन के अंदर जो ऊपर वाला पोर्शन होता है वहाँ पे सारे टैब मौजूद हैं और होम टैब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इससे पहले कि हम लोग होम टैब की तरफ बढ़ें, आपको बताती चली जाऊं कि ये जो प्रोग्राम है द बिगनर्स गाइड टू द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, जो आपको नज़र आ रहा है। ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है बिगनर्स के लिए गाइडलाइन है, बेसिक चीज़ें इसमें बताई जा रही हैं। इससे पहले कि हम लोग इसको मज़ीद आगे बढ़ें और इसको पढ़ें तो सबसे पहले मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। होम टैब जो है नहायत ही इम्पोर्टेंट फंक्शन है या काम करता है। इसके अंदर जो हमारा रिबन बार है उसके अंदर ये टैग जो है बड़ा ही इम्पोर्टेंट रखता है, इम्पोर्टेंस है इसकी, क्योंकि ये कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर अगर इसका यूजेस देखा जाता है तो वर्ड के अंदर ये नहायत अहम किरदार अदा करता है। माइक्रोसॉफ्ट और एक्सेल अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसमें भी ये यूज़ होता है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट अगर यूज़ कर रहे हैं या कोई भी ऑफिशियल प्रोडक्ट जो है हम लोग कोई भी काम कर रहे हैं उसके अंदर ये बड़ी ही अहमियत का हामिल होता है और इससे बहुत ज़्यादा हम काम ले सकते हैं और बल्कि लेते हैं। और बिगनर्स जो है होम टैब से ही स्टार्ट करते हैं अपना काम। तो ये भी एक अहम की है, एक अहम टैग है जो हमारी स्टडी में, हमारे रिटर्न में और काम करने में हमारी हेल्प करता है। ये कुछ पिक्चर्स जो हैं वो हम लोग शो करेंगे होम टैब के बारे में, जो मज़ीद आगे आप देखने को है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की कुछ पिक्चर्स हैं जिनको शो किया जाएगा। ये सारे बार्स हैं जो कि यूज़ करेंगे हम लोग अपनी होम टैग के अंदर। अब हम देखेंगे होम टैब फीचर्स है क्या चीज़। होम टैब फीचर्स जो हैं, द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होम टैब प्रोवाइड मैनी फीचर टू यूजर्स इंक्लूडिंग द फॉलोइंग। कुछ फीचर्स हैं जिनको हम फॉलो करेंगे और इसी के मुताबिक चलेंगे। होप सो आपको अच्छे से समझ आएगा कि किस तरह से हम फाउंट टाइप जो है उसका साइज़ और कलर जो है चेंज कर सकते हैं। किसी टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, उसको जो है हाईलाइट कर सकते हैं, कलर उसको दे सकते हैं, डिफरेंट कलर टेक्स्ट को दे सकते हैं। एक वर्ड को देना है तो एक वर्ड को हम लोग कर सकते हैं। उसकी राइटिंग जो है हम लोग चेंज कर सकते हैं। उस पैराग्राफ को या पेज की अलाइनमेंट किस तरह से कर सकते हैं। पैराग्राफ को जो है लेफ़्ट साइड पे करना है, राइट साइड पे करना है या सेंटर के अंदर करना है। उसकी जस्टिफिकेशन किस तरह से उसको जस्टिफाई करना है उस टेक्स्ट को, वो सब हम इसके अंदर देखेंगे।
मज़ीद जैसे हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर जो न्यूमेरिकल है वो कैसे ऐड करना है। प्रीवियस मेरी वीडियो में मैंने बताया था कि किस तरह से आपने न्यूमेरिकल लगाना है, बुलेट्स लगाने हैं और किस तरह से लिस्टिंग करनी है। प्रीवियस में आप देख सकते हो मेरी प्रीवियस वीडियो के अंदर, या किसी वर्ड या पैराग्राफ को इंक्रीज़ उसका साइज़ कैसे करना है या उसके अंदर स्पेस देनी है, वो सब चीज़ें ईच एंड एवरीथिंग हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे, बल्कि देखेंगे। आप देखोगे, होप सो देखने से ज़्यादा, क्योंकि हमारे एशियन लोग जो हैं वो देखने से ज़्यादा सीखते हैं, क्योंकि एक पिक्टोरियल जो है हमारे माइंड में बैठ जाती है, पिक्चर जो है, और हम लोग उसको फॉलो कर रहे होते हैं इंस्टेड ऑफ के रिटन या रट्टा लगाने की बजाय अगर हम लोग देख लेते हैं चीज़ें तो वो चीज़ें हमें याद रहती हैं। और होप सो कि आप जो है इसको देख कर, ये बनाने का मकसद भी यही था कि ये चीज़ों को देख कर आपको ज़्यादा समझ आएगी। तो चलो व्यूवर्स, देखते हैं कि हम शॉर्टकट कीज़ का किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। कि ये सारी कीज़ जो हैं वो बताई गई हैं, कीबोर्ड पर ये वर्ड लिखे होते हैं, ABC न्यूमेरिकल होता है, अल्फ़ाबेट्स होते हैं, इन सब का यूज़ करते हुए इसके साथ ऑल्टर लगाकर हम लोग किसी भी ऑप्शन में, किसी भी फंक्शन में हम लोग पहुंच सकते हैं। लाइक जैसे ऑल्टर H डाला हुआ है तो हम लोग डायरेक्टली जो है माउस को यूज़ किए बगैर हम लोग होम टैब में पहुंच सकते हैं। ये होप सो आपको समझ आ जाएगा। और हम लोग ऑल्टर के साथ इन कीज़ को, इन न्यूमेरिकल्स को, इन अल्फ़ाबेट को यूज़ करेंगे और हम लोग कहाँ पे पहुंचेंगे, तो वो फंक्शन सारे इसमें दिखा दिए गए हैं। जी, हाउ डू आई चेंज द फॉन्ट कलर साइज और टाइप इन वर्ड। वर्ड के अंदर जब हम लोग काम कर रहे हैं तो किस तरह से, कौन सी जगह से हमें क्या करना है, फॉन्ट चेंज करना है, उस फॉन्ट का कलर हमें चेंज करना है, या हम साइज चेंज करना चाहते हैं, या किसी भी वर्ड को, पैराग्राफ को हम टाइप करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें इस पर नज़र आ जाएंगी। जैसा कि आप देख रहे हो कि कलर चेंज कहाँ से होता है, एरो की बना दी गई है, हाईलाइट कहाँ से आप कर सकते हो, किसी भी सेंटेंस को हाईलाइट करना है तो आप कर सकते हो। बॉर्डर अगर आपने करना है उसके चारों तरफ, तो बॉर्डर के लिए ये की बनी हुई है। जैसे ही आप इस एरो को क्लिक करोगे तो नीचे बहुत सारी कीज़ खुल जाती हैं और फिर आप अपना काम कर सकते हो इजीली। उसको हॉरिजेंटल करना है, जैसा भी करना है आपको, वो एक बॉर्डर मिल जाएगा, उस बॉर्डर के अंदर आप लिख सकते हो। अलाइनमेंट किस तरह से आपने अपनी वर्डिंग की करनी है, आप सेंटर में रखना चाह रहे हो, राइट साइड पे या लेफ़्ट साइड पे, या आपने जस्टिफाई करना है, तो वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं, मैंने वैसे भी बताया है। और स्टाइल आप कहाँ से वर्ड का चेंज कर सकते हो, फाउंट कहाँ से चेंज कर सकते हो, उसका साइज़ कहाँ से चेंज करोगे, ये सारी चीज़ें एरो किया हुआ है। बोल्ड करना है, इटैलिक करना है, अंडरलाइन करना है, ये सारी चीज़ें एरो के साथ हैं। अब नेक्स्ट जो है मैं इसको अलग अलग से भी आपको बता देती हूँ, सो आपको समझ आएगी। तो जी व्यूअर्स, हाउ यू बोल्ड योर टेक्स्ट, किस तरह से आप अपने टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हो, ये मैंने अलग से इसका एक कटिंग करके आपके सामने दिखा रही हूँ, शो कर रही हूँ। आप जो है जैसे कंप्यूटर खोलेंगे आपको ये टैग नज़र आएंगे, आपको ये रिबन नज़र आएगा और फिर आइकन नज़र आएंगे। तो इनका यूज़ करते हुए अपने सेंटेंस को, अपने टेक्स्ट को क्या कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो। हाउ टू अटैलिक योर टेक्स्ट, आप अपने टेक्स्ट को किस तरह से अटैलिक बना सकते हो, यानी आप चाहते हो कि आप अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा तिरछा दिखाई दे, वो ज़रा खूबसूरती सी आ जाती है। अगर आप वैसा पसंद करते हैं तो आपके पास अटैलिक का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप अटैलिक यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका माउस काम नहीं कर रहा तो आप Ctrl+I करेंगे तो वो ऑटोमेटिक उसको, लेकिन सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा उस वर्ड को, जिस भी वर्ड को आप करना चाह रहे हो, बोल्ड करना चाह रहे हो, अटैलिक करना चाह रहे हो, उसको सिलेक्ट करना ज़रूरी है। तो जी अभी हम पहुंच गए हैं अंडरलाइन पे।
तो सेम प्रोसेस है, सेम प्रोसीजर है कि आपने क्या करना है। सबसे पहले वर्ड को, उस टेक्स्ट को हाईलाइट करना है, उसको सिलेक्ट करना है, देन आप उसको बोल्ड करने के बाद इटैलिक बना के अंडरलाइन कर सकते हो। या नाउ यू चेंज द टेक्स्ट कलर। आपने उस टेक्स्ट को क्या किया, बोल्ड किया, इटैलिक किया। अब टाइम है कि आप उसका कलर चेंज कर सकते हो। कोई भी कलर यहाँ से उठाएं, एज यू लाइक, एज यू विश, जो आपको पसंद है वो कलर उस टेक्स्ट को दे सकते हैं। Yes, now time to justify text on the page to be left, center or right aligned. आप अपने टेक्स्ट को सेंटर में करना चाहते हो, राइट करना चाहते हो, लेफ्ट करना चाहते हो या अलाइन करना चाहते हो। ये सारा ये कीज हैं जिनको यूज करते हुए आप अपने टेक्स्ट को अलाइनमेंट दे सकते हो। ये सामने आपके एरो बने हुए हैं, इनको यूज करें और अच्छा सा एक पैराग्राफ बना डालें। नाउ इफ यू वांट टू ऐड बुलेट पॉइंट, अगर आप चाहते हो कि उन पैराग्राफ को बुलेट्स में कर दें, तो बुलेट्स हम सीख चुके हैं। ये वो दिखाया गया है, ये टैग हैं, आप इनको यूज करते हुए, इन कीज को यूज करते हुए बुलेट्स दे सकते हैं। नीचे जो एरो बना हुआ है कि डिफाइन न्यू बुलेट्स, तो यहाँ डिफाइन जो है इसका अलग से बुलेट्स की एक वीडियो बनाएंगे और वो आपको दिखा देंगे कि किस तरह से ये बुलेट्स जो हैं हम लोग कस्टमाइज भी कर सकते हैं। एक तो ये इन्होंने दिए हुए हैं, जो इसके अपना वर्जन है, अपने वर्जन के बुलेट्स हैं, हम कस्टमाइज भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। यस, ये सेम चीज़ है, इसको आई थिंक बताने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी इसको जो है डिफाइन कर दिया गया है, डिस्क्राइब कर दिया गया है। इन कीज़ को यूज़ करें और अच्छा सा पैराग्राफ बना डालें। One more thing, change the line spacing and paragraph. आप अपने पैराग्राफ की लाइन को किस तरह से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ओवरलैपिंग हो रही है, आपकी लाइंस जो हैं, पैराग्राफ की लाइंस एक दूसरे के साथ बहुत ही क्लोज हैं, तो यहाँ से इन कीज़ को इस्तेमाल करते हुए, इन कीज़ को इस्तेमाल में लाते हुए हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने पैराग्राफ के अंदर स्पेसिंग दे सकते हैं। स्पेस, अगर ऐड स्पेस बिफोर पैराग्राफ और रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, यानी अगर आपको लग रहा है ज़्यादा स्पेस हो गई है तो हम उस स्पेस को रिमूव भी कर सकते हैं। ये दो एरो बने हुए हैं, इनका यूज़ करते हुए आप अच्छा सा पैराग्राफ को इन्हांस कर सकते हो, अच्छा खूबसूरत पैराग्राफ बना सकते हो। यस, ये समराइज कर लेते हैं हम चीज़ों को कि कौन कौन सा ये 1 2 3 दिया हुआ है। सबसे पहले आपने क्या करना है, मैंने बताया था कि अपने टेक्स्ट को आपने क्या करना है, सिलेक्ट करना है। देन आप चेंज कर सकते हो उसका कलर, राइटिंग साइज, फॉन्ट, और अगर उसको बोल्ड करना है तो बोल्ड कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि फर्स्ट जो है आपका कैपिटल हो और नेक्स्ट सेंटेंस जो है वो स्मॉल आइटम में हो, तो ये जो नंबर 3 वाला है इसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। अगर हम लोग चाहते हैं कि तमाम जो फर्स्ट सेंटेंस है हमारे पैराग्राफ के अंदर जो वो क्या हो, कैपिटल हो, तो हम लोग ये की को अगर आप करेंगे, ओपन करेंगे, इसके नीचे सारी डिटेल आ जाएगी और आप किसी भी फंक्शन को यूज़ करके अपने पैराग्राफ को खूबसूरत बना सकते हो, आप चेंज कर सकते हो। लेकिन उस सब चीज़ों को करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, पैराग्राफ को, उस सेंटेंस को सिलेक्ट करना है, देन आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। यस, चेंज द लाइन स्पेसिंग एंड पैराग्राफ। ये लास्ट में आपको स्मॉल ए और ए क्या कहते हैं, बिग ए, बड़ा ए आपको नज़र आएगा, छोटा बड़ा ए। यहाँ से हम अपने पैराग्राफ का स्टाइल जो है वो चेंज कर सकते हैं।
اس کی اسپیسنگ دے سکتے ہیں، اور یہ اسپیسنگ جو ہیں بتائی گئی ہیں آپ نے کس طرح کی اسپیسنگ دے سکتے ہو، یعنی کہ اگر پیراگراف جو ہے وہ کس طرح کا ہے. سب سے پہلے جو ہے وہ نو اسپیس ہے، پھر کمپیکٹ کیسے کرنا ہے، اس کو ٹائٹ کیسے کرنا ہے، اوپن کیسے کرنا ہے، اس کو ریلیکس کیسے دینا ہے. آپ نے پیراگراف کی اسپیسنگ آپ دیکھ رہے ہوں گے، ریلیکس جہاں پہ لکھا ہے کتنی اسپیس ہے، وہ جو لائنیں نظر آ رہی ہیں دیٹس مین یور پیراگراف، یور سینٹینس، جو آپ نے لکھا ہے، جو آپ کی رائٹنگ ہے، اس کی لائنوں کے اندر کیا چینج آ رہا ہے، اس کو کسٹمائز آپ کر سکتے ہو اس پیراگراف کی اسپیسنگ کے اندر ان کیز کو یوز کرتے ہوئے. ہوپ سو آپ کو اچھا سمجھ آ رہا ہوگا. یہ پکچر یا پکٹوریل کہہ لیں بنانے کا پرپس بھی یہی تھا کہ آپ کو اور زیادہ اچھے سے سمجھ آئے، کیونکہ وہ ایک ویڈیو کے اندر جیسے بتا رہے ہوتے ہیں اس میں اتنی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. آئی تھنک کہ پکٹوریل یعنی کہ فوٹو سے ہمیں زیادہ سمجھ آتی ہیں چیزیں. ہم فوٹو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ساتھ جو ہے ہم ایزیلی اس کو کر سکتے ہیں. There is also change the line spacing and paragraph. آپ پیراگراف کی لائن سپیس کو کس طرح سے مینٹین کر سکتے ہو، کس طرح سے آپ اس کو خوبصورت اچھا پیارا بنا سکتے ہو، تو یہ کر سکتے ہو. آپ بار بار پکچرز دینے کا پرپس یہ ہے کہ ہمیں چیزیں یاد ہو جاتی ہیں، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ مجھے پکٹوریل جو ہے وہ زیادہ یاد ہوتا ہے. تصویریں دیکھ لوں تو مجھے زیادہ وہ چیزیں ذہن میں رہتی ہیں، بیکاز آئی ایم ایشین، آئی ایم پاکستانی، اور موسٹلی ہمارے پاکستانی انڈین لوگ جو ہیں یہ کیا کرتے ہیں، تصویریں دیکھ لیتے ہیں تو ان کو وہ چیزیں زیادہ یاد رہتی ہیں. یس، پیراگراف مارک. ایک مارک جو ہے آپ کو نظر آتا ہے، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کسی بھی پی ڈی ایف کے اندر، پی ڈی ایف کنٹینٹ کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا، یا کسی آپ نے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے اندر دیکھا ہوگا، ایک مارک جو ہے وہ شو ہو رہا ہوتا ہے. اور وہ مارک کیا ہوتا ہے کہ وہ ایکچولی ڈیوائڈ کرتا ہے پیراگراف کو. ڈاکومنٹس کے اندر جو سینٹینس ہوتے ہیں، جو پیراگرافس ہوتے ہیں، یہ ایک اسپیشل سمبل ہوتا ہے ڈویژن کا. اور کیا ہوتا ہے، دس فیچر از دیئر ان آل دی ورژن آف دی مائکروسافٹ ورڈ، اور ہر اس میں یہ موجود ہوتا ہے، اس کا یوز کیا جا سکتا ہے. اٹ از جسٹ اے کلک اوے آن دی پیراگراف ریبن، اور یہ پیراگراف ریبن کے اندر ہی موجود ہوتا ہے. اور اس کو اگر آپ ختم کرنا چاہتے ہو اس سمبل کو، تو جسٹ اس پر کلک کرو تو یہ ختم ہو جاتا ہے. سم ٹائم کیا کر رہے ہوتے ہیں ہم لوگ، اگر یوز کر رہے ہیں، رائٹنگ کر رہے ہیں، اچانک سے جو ہے ماؤس وہاں پہ گیا اور کلک ہو گیا، کیونکہ ہم جلدی میں کام کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ سمبل جو ہے وہ آ جاتا ہے. اب ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ اس کو ختم کیسے کریں. اب یہ ہوتا ہے کہ وہ پورے ہی ہمارا جتنا ہم نے لکھا ہوا ہے، اگر بک لکھی ہے کوئی ایک ہم نے ایسے رائٹ کیا ہے، تو پورے کے اندر یہ سمبل ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے. ہم پریشان ہو جاتے ہیں یہ کہاں سے آیا، کیوں آ گیا. اگر آپ ہوم کے اندر اوپر کی میں نے بتایا ہے اس کے اوپر دیکھو گے، جہاں پہ ہم لوگ اپنی اسپیسنگ کر رہے ہیں پیراگراف کی، اس کے برابر میں ہی یہ ایک سمبل آپ کو نظر آئے گا. آپ جسٹ اس کے اوپر جو ہے اپنے پیراگراف کے اندر میں جا کے اس پر کلک کریں گے، آٹومیٹک یہ کیا ہوگا، ختم ہو جائے گا. اوکے ویورز، یس، اس پکچر کے اندر جو ہے میں نے کلیئر کر دیا، اس کو واضح کر دیا، بڑا کر کے آپ کو دکھا رہی ہوں. اس کا سائز جو ہے انکریز کیا تاکہ وہ چیز آپ کو واضح نظر آئے، کیونکہ اس سے پہلے والے سلائیڈ میں آپ کو نظر نہیں آ رہا تھا، ایون کہ مجھے بھی نظر نہیں آ رہا تھا. تو پھر مجھے لگا کہ اس کو تھوڑا سا ہم بڑا کر لیتے ہیں. تو ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے اندر جو ہے ورڈ کے بارے میں لکھا بھی ہوا ہے کہ کہاں کہاں پہ ہم لوگ اس کو یوز کرتے ہیں، اور اس کا یوز کیا ہے، اور کس طرح سے. اگر آپ لاسٹ سلائیڈ پہ دیکھیں گے، اس کے برابر میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اس سمبل کو ہم لوگ کس طرح سے ہڈن کر سکتے ہیں، اس سمبل کو کس طرح سے ہم ختم کر سکتے ہیں. یس، یہ وہ چیز ہے جو آپ دیکھ رہے ہو. اسی طرح کا ایک ایکشن جو ہے اس طرح کا ہو جاتا ہے. اچانک ہمارا ہاتھ لگا ماؤس پہ اور کلک ہوا، اور یہ اس طرح ہوگا. اب ہم پریشان کہ کیا ہوگا. جسٹ آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے اور کیا کرنا ہے، یہ غائب ہو جائے گا. اور اس طرح سے اس کو یوز میں بھی لایا جاتا ہے.
یہ بتایا ہوا ہے کہ مینول لائن کو بریک ہیئر لکھا ہوا ہے، تو کسی بھی ہم لوگ مینولی اس کو کیا کر سکتے ہیں، بریک کر سکتے ہیں. یہ لکھا ہوا ہے سارا کچھ آپ دیکھ سکتے ہو، اور اس کو اگر یوز کرنا ہے تو آپ یوز کرو، اور اگر نہیں کرنا تو نہیں بھی کر سکتے، اتنا ضروری نہیں ہے. لیکن کچھ جگہوں پہ ضروری ہوتا ہے تو وہاں پہ کرنا چاہیے. یہ پیج بریک کے لیے بھی کام آتا ہے ایسے. اوکے، واو دس از فارمیٹ، زبردست، گریٹ، میرا فیوریٹ پورشن. یعنی کہ ہم چیزوں کو کلر دے سکتے ہیں، کیونکہ کلر چیزیں مجھے اچھی لگتی ہیں. رنگین دنیا بہت خوبصورت لگتی ہے، اور خدا نے ہمارے لیے بڑا ہی خوبصورت چیزیں بنائی ہے. اور اگر ہم لوگ خود سے ڈرا کر رہے ہیں تو ہم بھی اس کو کیا کر سکتے ہیں، کلر دے سکتے ہیں. تو آپ ویورز کہیں بھی کوئی شیپ بنا رہے ہو، اب شیپ پہ بات یاد آئی کہ شیپ تو آپ کو بتائی نہیں، تو چلیں نیکسٹ سلائڈ پہ ہم شیپ دیکھتے ہیں، اور اس کو کلر بھی دے سکتے ہیں، ورڈ کو بھی کلر دے سکتے ہیں. جیسے میں نے اس سے اوپر آپ سلائڈز پہ دیکھو گے تو وہاں پہ میں نے کہا تھا کہ ایک آپ جو ہے بار بنا سکتے ہو، اسکوائر بنا سکتے ہو، آپ اس کو گراف بنا سکتے ہو اس کے گرد، اور اس کے اندر کیا کرو گے، آپ شیپ کو کلر دے سکتے ہو. چلیں دیکھتے ہیں آگے کہ شیپ تو ہم نے پڑھی نہیں ہے، شیپ تو بتایا ہی نہیں، تو اس کے اندر شیپ بھی موجود ہیں، تو اس کو ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں. یس، دس از لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ڈیئر، آگے بھی ہے، آگے بھی ہم لوگوں نے آگے بھی بہت کچھ پڑھنا ہے. تو یہ کیا ہے، یہ وہ شیپس ہیں جن کو ہم لوگ یوز کر کے، یوٹیلائز کر کے ہم خوبصورت سا سینٹینس بنا سکتے ہیں، ہم اسمارٹ آرٹ کر سکتے ہیں، اور بہت ساری چیزیں اس سے بھی بنا سکتے ہیں. بچوں کو اگر ہم لوگ سکھا رہے ہیں تو جیسے ریکٹینگل ہے، اسکوائر ہے، سرکل ہے، ایرو ہے، یہ ساری چیزیں ہم لوگ بچوں کو سکھا سکتے ہیں. ڈرائنگ میں بھی یہ یوز ہو سکتی ہیں، اور یہ بڑے زبردست جو ہیں ٹول بارز ہیں جن کو ہم لوگ یوز کر کے، کوئکلی یوز کر کے ہم لوگ اپنی گیلری کو، اپنی پورٹ فولیو کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. لیکن کلرز کو مت بھولیے گا، کلر کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ اسی سے ان چیزوں کی خوبصورتی بڑھتی ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ کلر کیے ہوئے یہ ٹول بار کس طرح کے لگتے ہیں. ان شیپ کو اگر ہم نے اسٹائل دینا ہے تو کلر میں کیسے لگتے ہیں. کلر گیلری ڈیئرز، یس فرینڈ، ہم ان ٹولز کو، ان شیپس کو کلر دے سکتے ہیں، کیونکہ میں نے پیچھے بتایا تھا آپ کو کہ کلر جو ہے کہاں سے ہم لوگ اٹھائیں گے. فارمیٹ کے اندر جو ہے کلر پڑا ہوا ہے، بہت سارے کلرز ہیں. آپ کلر کا یوز کریں، شیپ کو استعمال کریں، اور خوب سے خوب ترین کیا کہتے ہیں، بیوٹیفل اپنی تصویریں بنائیں، اور اپنی رائٹنگ میں یوز کریں، اور اس کا خوبصورت سا پورٹ فولیو بنا کے اور میرے ساتھ شیئر کریں. اوکے گائز، ہوپ سو کہ آپ کو یہ پوری جو ہے مائکروسافٹ آفس کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ ہوم کے اندر کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں. تو امید کرتی ہوں اگر آپ کو یہ اچھا لگا ہے یہ والا پورشن یا یہ والی ویڈیو، تو کمنٹ کرنا ضرور، دیٹس مین کہ کمنٹ ضرور کریں، بھولنا نہیں ہے کمنٹ کرنا، اور اس کو لائک بھی کرنا ہے، اور اگر ہو سکے کسی کے ساتھ شیئر کریں، بلکہ میں کہتی ہوں شیئر کر دیں اس کو، اور بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید اچھی ہم ویڈیو نیکسٹ اپنے سیشن میں دیکھ سکیں. اور اگر کوئی نیا ہے تو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. تھینک یو فرینڈس، ہوپ سو آپ کو سمجھ آئی ہوگی. کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کر کے بتائیں کہ آپ کو اچھا لگا یا نہیں، اور اگر نہیں سمجھ آئی تو کیوں نہیں آئی سمجھ، نہیں آئی تو ہم موجود ہیں، آپ مجھ سے